बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं डीडीपी एनालिटिका। आज हम बात करेंगे नगोर्नो काराबाख के मसले के बारे में, जहां आज़रबाईजान और आर्मीनिया के दरमियान बिल आखिर एक सीज फायर, एक जंग बंदी हो गई। और ये जंग बंदी जो है ये अब इस पे अमल दरामद हो रहा है। इससे पहले भी मुख्तलिफ वक्तों पे जंग बंदी होती रही, लेकिन 10 अक्टूबर को गालबन पहली जंग बंदी हुई तो आपने देख लिया कि इस एक महीने के अंदर कई दफा जंग बंदी पे अमल दरामद ना हो सका और जंग दोबारा शुरू रही, जिसकी वजह से काफी दोनों साइड पे नुकसान होता रहा। लेकिन इस सारे दौरान में एक चीज वाज़ेह थी कि फतह जो है वो आज़रबाईजान को है, क्योंकि आज़रबाईजान मुख्तलिफ इलाके अपने खाली कराता गया, उन पर कब्जा करता गया, और आर्मीनिया वावेला मचाता था कि किसी तरह जंग बंद की जाए। और उनका मकसद यही था कि अगर जंग बंद होती है तो जो इलाके चले गए वो तो गए, लेकिन बहुत सारा इलाका जो बाकी है वो बच जाए। तो इस वजह से आर्मीनिया वावेला मचाता रहा। और ये चीज जहां यहां पे हमें जहन में रखनी चाहिए कि आर्मीनिया को रशिया की मदद हासिल थी एक लिहाज से, कि एक तो रशिया का वहां पे एक अड्डा है, जंगी अड्डा उन्होंने बना के रखा हुआ है, वहां पे बेस है उनका। और उसके साथ साथ आर्मीनिया के साथ उनका एक माहिदा है, दिफाई माहिदा। लिहाजा कोई ऐसी सूरत हाल बन जाती जहां पे आर्मीनिया को बहुत बड़ी शिकस्त या बहुत बड़ा नुकसान उनका हो रहा होता, तो फिर वो हो सकता है कि रशिया की मिन्नत करते, रूस की मिन्नत समाजत करते कि आप आइए और आके हमें आज़रबाईजान के खिलाफ हमारी मदद करें। गो कि इसमें टर्की भी आज़रबाईजान की तरफ से शायद शरीक हो जाता और उससे जंग का एक सिलसिला फैल जाता, जंग ज्यादा बड़े पैमाने पे हो जाती। ये खतरा मौजूद था, लेकिन फिर भी आर्मीनिया की कोशिश यही थी कि किसी न किसी तरह उसको रशिया की हेल्प मिले। और रशिया इस मामले में जो हेल्प कर रहा था वो यही था कि किसी न किसी तरह जंग बंदी हो जाए ताकि आर्मीनिया ज्यादा से ज्यादा नुकसान से बच सके। इसमें जो चीज जो सामने आई, जो खुशी और जिसका बलबला, और जो आज मेरे अंदर भी, मेरी रगों में एक खून जो गर्दिश करता, उसमें एक जोश मारता जब मैं ये पढ़ता हूँ, सुनता हूँ और देखता हूँ कि आज़रबाईजान का शहर सुशी जो उनके हाथ से निकल गया, और ये बड़ा अहम शहर है, उसमें 28 साल के बाद अजान की आवाज सुनी गई। ये अजान जो कि ला इलाहा इल्लल्लाह मोहम्मद रसूलुल्लाह के नाम पे, और एक वहां पे सबसे ऊंची बिल्डिंग के ऊपर चढ़ के उनके एक सिपाही ने अजान दी और इस बात का इंदिया दिया, एक ऐलान कर दिया कि आज सुशी दोबारा इस्लामी कुव्वतों के पास है और यहां से आर्मीनियाई लोगों को निकाल दिया गया, भाग गए, वहां पे शहर फतह हो चुका है। ये आपको याद दहानी करा दूं, मैं पहले भी अपनी वीडियोस में ये जिक्र कर चुका हूं कि जब 90 की दहाई में रशिया यानी सोवियत यूनियन टूटा तो उसकी मुख्तलिफ रियासतों ने आज़ादी का ऐलान किया, तो उस वक्त आर्मीनिया ने कोशिश की, आर्मीनिया ने इनफेक्ट कोशिश की कि आर्मीनिया ने कब्जा कर लिया आज़रबाईजान के बहुत सारे इलाके पे। जंग हुई, ये तकरीबन 3-4 साल तक मुख्तलिफ वक्तों में जंग जारी रही। और उसमें हुआ ये कि नगोर्नो काराबाख का इलाका जो कि चारों तरफ से आज़रबाईजान के इलाके में घिरा हुआ है, ये एक एनक्लेव, एक छोटी सी आप कह लीजिए कि एक जजीरा टाइप दरमियान में जगह है, और बाकी उसके चारों तरफ आज़रबाईजान था। ये इलाका था जहां पे आर्मीनिया के यानी नस्ली लोग, आर्मीनियाई नस्ल के लोग वहां पे आबाद थे। लिहाजा आर्मीनिया अब सिर्फ उस नस्ल की बुनियाद पे इस पे कब्जा करना चाहता था, जबकि आज़रबाईजान को पूरी दुनिया ये मानती थी कि ये इलाका आज़रबाईजान का है। और उस वक्त चूंकि आज़रबाईजान की इतनी ताकत नहीं थी तो आर्मीनिया ने ये कब्जा कर लिया। और न सिर्फ ये कब्जा किया काराबल, बल्कि नगोर्नो काराबाग पे कब्जा करने के साथ साथ जो जिले, आज़रबाईजान के जिले नगोर्नो काराबाग और आर्मीनिया के दरमियान थे, उन पे भी कब्जा कर लिया। यानी बहुत सारा इलाका आज़रबाईजान का और भी इसके अलावा कब्जा करके तो अपना रास्ता बना लिया। यानी आर्मीनिया और नगोर्नो काराबाग का एक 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 ताल्लुक बन गया, एक सड़क बना दी और उनका रास्ता बन गया। अब ये चीज जो है ये यूनाइटेड नेशन में भी गई, और यूनाइटेड नेशन में इस पे 4 करारदादें पास हुई। 1994 में मुकम्मल तौर पे जंग बंद हो गई और ये तय पा गया
کہ ان قراردادوں میں یہ بتا دیا گیا کہ یہ علاقہ جو ہے یہ علاقہ آذربائیجان کا ہے اور اس کو واپس ملنا چاہیے۔ اب یہ کہ اصولی طور پہ تو بڑی طاقتوں کی یہ ذمہ داری تھی کہ فوری طور پہ یہ علاقہ ان کے حوالے کرواتے، لیکن یہ نہیں کروایا اور ایک تماشا کھول دیا کہ جناب اس کے لیے ایک ہم نے فرانس، امریکہ اور رشیا پہ مبنی ایک گروپ بنا دیا ہے، منسک گروپ، وہ ان کو یہ معاملات طے کرائے گا اور بالآخر جو یونائٹڈ نیشن کی قراردادیں ان پہ عمل کروا دیا جائے گا۔ اب آپ سوچئے کہ 26 سال گزر گئے، ان پہ عمل تو ہو نہ سکا۔ پھر لازمی بات ہے کہ ایک صبر کا پیمانہ لبریز ہوتا ہے، اور اس میں آذربائیجان حق بجانب تھا کہ جب قراردادیں بن چکی، سب کچھ ہو چکا اور علاقہ حوالے کرنے کے لیے گروپ بھی بن گیا، تو وہ کام لٹکا ہوا ہے، وہ ہو نہیں رہا۔ اس میں آذربائیجان کو تیار کرنے میں ٹرکی نے اور پاکستان نے ایک بہت رول ادا کیا، اور پاکستان بھرپور طریقے سے آذربائیجان کی سفارتی، سیاسی اور مادی مدد کرتا رہا، اور اسی طرح ٹرکی نے بڑی کھل کے مدد کی، جس سے آج آذربائیجان کی افواج آرمینیا کی افواج کی نسبت زیادہ طاقتور اور بہتر تیار ہیں، اور وہ فتوحات حاصل کرتی گئی۔ اس موقع پہ روس نے درمیان میں ان علاقوں کو بچانے کے لیے کافی دفعہ جنگ بندی کی کوشش کی، لیکن ہر دفعہ ٹرکی اور پاکستان نے انکریج کیا کہ اگر فوری طور پہ جنگ بندی ہوئی تو اس سے پھر آذربائیجان اپنے علاقے آزاد نہیں کروا سکے گا، لہذا یہ معاملہ چلتا گیا، اور بالآخر آذربائیجان نے سوشی کا شہر بھی اور نگورنو کاراباخ کا کافی سارا علاقہ، ایک ان کا کیپٹل نیچے رہتا ہے، لیکن سوشی ایک برن جگہ پہ واقع ہے جہاں سے وہ بہت ڈومینیٹنگ پوزیشن ہے، جہاں سے وہ چاہیں تو گولہ باری کر کے اور بہت نقصان کر سکتے ہیں کاراباخ کے اس علاقے کا، جو کہ ابھی آرمینیائی لوگوں کے پاس ہے۔ لہذا ایک لحاظ سے یہ سمجھ لیجئے کہ بہت سارا علاقہ خالی کروانے کے بعد ایک مضبوط پوزیشن میں آذربائیجان بیٹھا ہوا ہے، چاہے تو وہ جنگ جاری رکھ کے مزید علاقے خالی کرا سکتا ہے، لیکن چونکہ دباؤ تھا بڑا اور رشیا خاص طور پہ انٹرسٹڈ تھا، تو انہوں نے جنگ بندی کروانے میں یہ کئی کوششیں کی اور بالآخر یہ جنگ بندی کروائی۔ اب اس میں جو چیز جنگ بندی کے لیے جو آپ کہہ لیجئے کہ ایک عمل درآمد کرانے کا جو ذریعہ ہے وہ یہ ہے کہ رشیا اپنے 2000 فوجی وہاں بھیجے گا جو جنگ بندی کی نگرانی کریں گے، اور اس کے ساتھ ساتھ یہ ٹرکی جو ہے وہ باوجود اس کے کہ معاہدے میں ٹرکی کا ذکر نہیں ہے، لیکن ٹرکی کا صدر نے روسی صدر سے بات چیت کر کے اور ان کو بتایا ہے کہ یہ معاہدہ جو ہے اس پہ عمل درآمد ہو سکے گا تب اگر ٹرکی بھی اس میں شامل ہو، لہذا فی الحال تو یہ ٹیلی فون کنورسیشن میں طے ہوا کہ ترکی بھی شامل ہوگا اس معاہدے کی نگرانی کرنے کے لیے، لیکن آگے اس معاہدے میں کس طرح ٹرکی کو شامل کیا جاتا ہے وہ دیکھنے کی بات ہے۔ اب چیز یہ ہے کہ آرمینیا نگورنو کاراباخ کے باہر سے، یعنی جو علاقہ نگورنو کاراباخ اور آرمینیا کے اپنے بارڈر کے درمیان تھا اور آذربائیجان کا علاقہ تھا، اس میں سے کافی سارا علاقہ جو کہ آپ کہہ لیجئے کہ اس کے مغرب، اس کا جو مشرقی ضلع ہے اقدام، وہاں تک کا علاقہ وہ دیں گے، اس حوالے کر دیں گے آذربائیجان کے، لیکن اس میں خاص طور پہ جو لنک روڈ ہے جو آرمینیا سے نگورنو کاراباخ کو ملاتی ہے، سڑک ہے، اس کو ایک کوریڈور کے طور پہ چھوڑ دیا گیا ہے، اور یہ وہ کوریڈور ہے جس کی نگرانی روسی کریں گے تاکہ اس کے اوپر آمد و رفت جاری رہ سکے، اور یہ آمد و رفت جاری رہے گی اس وقت تک جب تک کہ کوئی مسئلے کا مکمل حل کر نہیں لیا جاتا۔ اس کے علاوہ اور بھی علاقہ ہے، لاچین کا علاقہ ہے جو کہ آذربائیجان کو نے حاصل کیا ہے اور آرمینیا کو کہہ دیا گیا کہ ان کے حوالے کریں، اور یہ علاقے جو ہیں یہ کافی سارے علاقے آذربائیجان کو واپس مل گئے۔ اب آج صورتحال یہ ہے کہ آذربائیجان میں تو ایک جشن کی سی کیفیت ہے، وہاں پہ بہت زیادہ لوگوں میں جوش ہے، ولولہ ہے، اور اس میں جو خوشی کی بات ہے دیکھنے کی کہ وہ پاکستان کے بھی شکر گزار ہیں، ٹرکی کے بھی، لہذا آذربائیجان کے جھنڈوں کے ساتھ آپ کو عوام کے ہاتھوں میں پاکستان اور ٹرکی کے جھنڈے نظر آتے ہیں۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ شکر گزار ہیں کہ ان کے یہ اسلامی بھائیوں نے، جن کی یہ دینی ذمہ داری تھی کہ اپنے ایک مسلمان بھائی جو کہ ظلم کا شکار ہے اس کی مدد کریں، اور اس کی مدد کر کے تو انہوں نے اس کو آزادی دلوائی۔
अब सूरत ये है कि चूंकि आर्मीनिया में प्रेशर है, आर्मीनिया में एक शोक का समा है, वहाँ लोगों में बहुत ज़्यादा दुख और कर्ब का आलम है। जो वजीर आजम है उन्होंने भी कहा कि मेरे लिए आज ये ज़िंदगी का बहुत मुश्किल दिन था, लेकिन उससे बढ़ के अवाम एहतजाज कर रहे हैं कि जंग बंदी क्यों की, जंग बंदी से पहले ये इलाके वापस लेने चाहिए थे। लेकिन आर्मीनिया को चूंकि ये नज़र आ रहा था कि वो लड़के ये इलाके वापस नहीं ले सकते, लिहाजा उन्होंने ये जो मायदा था वो बिल आखिर मजबूरन किया, और जो थोड़ा बहुत इलाका बच गया वो बचा लिया। अब टर्की पे इल्ज़ाम तराशी की जा रही है कि टर्की ने शाम से जो जंगजू थे वहाँ पे, मर्सनरीज थे, उनको ला के तो यहाँ जंग में शरीक किया, जो गलत है, जो हुआ नहीं। टर्की इस बात का इनकार करता है। ये भी कहा गया कि पाकिस्तान ने भी यहाँ पे अफवाज अपनी भेजी, वो भी गलत है। पाकिस्तान के कोई फौजी कहीं नहीं गए, लेकिन खुद आज़रबाईजान के लोगों ने, जिनको कि हमने और टर्की ने तैयार किया था, वो बड़ी बहादुरी से लड़े और उन्होंने अपना इलाका खाली कराया। मैं समझता हूं उन्होंने एक जिंदा कौम होने का सबूत दिया, और पाकिस्तान और टर्की ने एक इस्लामी अखुवत का अपना जो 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 जिम्मेदारी थी, जो फर्ज था, वो निभाया। और यही मेरा ख्याल है इस्लामी अखुवत हमें एक सबक देती है। अल्लाह करे कि बाकी इस्लामी ममालिक जो आज नफ्सा नफसी का शिकार है, खास तौर पे हमारे अरब भाई, इनको भी रब्बुल आलमीन तौफीक दे कि ये मिल के एक इस्लामी कुव्वत बने, ताकि जहां जहां मुसलमान तकलीफ में हैं उनको तकलीफ से निजात हो। और उसके अलावा कश्मीर जैसे इलाके या और जो इलाके दुश्मनों के कब्जे में हैं, उनको वहां से आजाद करवाया जा सके। अफवाज पाकिस्तान जिंदाबाद, पाकिस्तान पाइंदाबाद।